तुम ने मेरी जिंदगी अजाब बना के रख दी है। तुम चले क्यों नहीं जाती मेरी जिंदगी से? कमरान गुस्से से चलाया था। इरम इसकी खालाजाद थी। चंद दिन पहले ही इनकी शादी ज़बरदस्ती की गई थी, क्योंकि इरम गांव में अकेली रह गई थी। इसकी सारी फैमिली सैलाबी रेले में बह गई थी। कमरान भगता झकता घर से निकल गया। आधी रात को इरम सबसे छुपकर घर से निकली और सुबह घर में कहराम मच गया। 7 साल बाद जब कमरान अपनी कंपनी की मीटिंग में दुबई पहुंचा तो सामने बैठी हुई अपनी बॉस को देखकर इसके सर पर आसमान टूट गया। मैं अपने कमरे में दाखिल हुआ तो मेरी बीवी ज़मीन पर अपना बिस्तर लगाकर बैठ गई थी। यकीनन इसका इरादा अब सोने का था, जबकि मैं बेहद गुस्से में था। मैंने अंदर आते ही वाज उठाकर ज़ोर से ज़मीन पर फेंक कर तोड़ दिया था। इरम जो लेटी ही थी फ़ौरन से घबरा कर बैठ गई। मैं इसको देखते हुए बोला, तुमने मेरी ज़िंदगी को मुश्किल बनाया हुआ है। सुबह मैंने तुमसे कहा था मुझे सिर्फ इतना बताओ। मेरी बात सुनकर वो फ़ौरन बोली, क्या हो गया है आपको? इस तरह बात क्यों कर रहे हैं? मैंने कुछ भी नहीं किया। आपकी अम्मी भी। अभी वो अपनी बात मुकम्मल करती इससे पहले ही मैं इसकी तरफ बढ़ा था और इसको समझने का मौका दिए बगैर इसका बाजू सख्ती से थामकर इसे खड़ा किया था और एक ज़ोरदार सन्नाटेदार तप्पड़ मैंने इसके मुंह पे रसीद किया था। मेरा बस नहीं चल रहा था कि मैं इस वक्त इसका कत्ल कर दूं, जबकि वो फ़ौरन ही घबरा कर दीवार से लग गई थी। मैं इसको देखते हुए बोला, तुमने मेरी ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ अजाब बनकर आई हो। मेरी माँ मेरा सब कुछ है। अगर मुझे अब इनकी तरफ से कोई भी शिकायत मिली तो बाखुदा मैं तुम्हारा कत्ल कर दूंगा। तुम समझते क्या हो खुद को? तुम्हारे दिल में जो आएगा तुम करती चली जाओगी। आज मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। ये कहते ही मैंने गुस्से में इसकी गर्दन दबोच ली थी। मैं वाकई गुस्से में इतना पागल हो चुका था कि अपना होश ही खो बैठा था। अभी मैं मज़ीद इसकी गर्दन दबाता, इसी पल कमरे का दरवाज़ा खुला था और मेरी अम्मा अंदर दाखिल हुई थी। उन्होंने आते साथ ही मुझे इरम से दूर किया था और मुझे देखते हुए बोली, मैंने तुमसे इसलिए इसकी शिकायत की थी कि तुम इसका कत्ल कर दो। पागल हो गए हो? पुलिस उठा कर ले जाएगी और इस आवारा का तो कुछ नहीं जाएगा। जबकि मेरी बीवी सर झुकाकर रोना शुरू हो गई थी। मैं इनको देखते हुए बोला, तो फिर क्यों बताती हैं आप इसकी बातें? मुझे भला वजह आपने इस पर तरस खाया और इस मुसीबत को मेरे सर पर थोप दिया। हम कितने सालों पहले ही गांव छोड़कर आ गए थे, सिर्फ इन मुसीबतों की वजह से कि हम वहाँ का हिस्सा ही नहीं बनना चाहते थे। भाड़ में घीजे, ये इसके ख़ानदान के लोग सैलाब में बह गए थे। हमारा क्या कसूर है जो पंचायत ने इस मुसीबत को मेरे साथ थोप दिया? जबकि इसकी अम्मा बोली, तुम बाहर जाओ, मैं बात करती हूँ। इससे अब दोबारा ऐसी कोई हरकत नहीं करेगी। और मैं तो सिर्फ इसलिए बता रही थी कि तुम इसको बिठाकर समझाओ कि आने वालों के साथ किस तरह का रवैया इख्तियार किया जाता है। मैंने तुमसे ये नहीं कहा था कि तुम इसके साथ ऐसी बदसलूकी शुरू कर दो। हद होती है कमरान, तुम बिल्कुल ही कंट्रोल से बाहर हो जाती हो। इसका चेहरा देखो कैसे नीली पड़ गई है। जबकि मैंने सिर्फ एक निगाह अपनी बीवी के चेहरे पर डाली थी, जो अब खांस रही थी। खांसते खांसते ज़मीन पर बैठ चुकी थी। मैं एक गुस्से भरी निगाह इन दोनों पर डालकर घर से निकलता चला गया। मुझे मालूम था ये सब मैं नाजायज़ कर रहा हूँ। इतनी बड़ी गलती इसने नहीं की थी। मुझे ऐसा बर्ताव नहीं करना चाहिए था। लेकिन जिस तरह मेरी ज़बरदस्ती शादी इरम से करवाई गई थी, ये बात मुझे अंदर ही अंदर ख़त्म कर रही थी। मैं मॉडर्न ज़माने का आदमी था। मैंने हमेशा अपने लिए एक आज़ाद ख्याल औरत का तस्वर किया था, जो मेरे साथ कदम से कदम मिलाकर चले, मेरी तरह पढ़ी लिखी हो। लेकिन उरम जैसी गाँव की गवार मेरे सर पर थोप गई थी। यही वजह थी कि भला वजह मैं इस पर हाथ भी उठाता था और इसे जहनी अजियत भी देता था। मैं सीधा अपने करीबी होटल गया। इरादा कुछ देर वहीं बैठकर खुद को पुरस्कून करने का था। मैं इतनी बड़ी कंपनी का मैनेजर था कि लोग इस तरह की कंपनी की शक्ल देखने को तरस जाते हैं। कई बार मुझे बड़ी बड़ी पार्टियां भी बीवी के साथ आने के लिए दावत दी जाती थी, लेकिन मेरी बीवी इस काबिल ही नहीं थी कि मैं इसे ऐसी दावतों में लेके जाता। असल मसला ये था कि मैं अपनी बीवी के साथ अपनी सोशल लाइफ बहुत अच्छे तरीके से गुजारना चाहता था, लेकिन बदले में मेरे नसीब में एक ऐसी औरत आई थी जो मुझे एक आंख पसंद नहीं थी। काफ़ी देर तक मैं होटल में बैठा रहा। 2 दफ़ा वेटर मेरे पास आकर ऑर्डर का पूछ चुका था।
مگر میرا دماغ اتنا خراب ہو رہا تھا کہ میں نے کچھ بھی نہیں منگایا تھا۔ مجھے معلوم تھا تھوڑی دیر بعد مینیجر آ کر مجھے باہر جانے کے لیے بول دے گا، اسی لیے میں نے ایک کافی کا آرڈر دے دیا تھا اور خاموشی سے جہاں وہاں دیکھ کر خود کو پرسکون کر رکھنے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی جب اچانک میری اماں کا فون آنے لگا۔ میرا دل اتنا بدسن ہو گیا تھا کہ میں نے فوراً سے فون کاٹ دیا، مگر لگاتار آنے والے فون سے پریشان ہو کر میں نے کال ریسیو کر لی، جبکہ دوسری طرف سے جو کہا گیا تھا اسے سن کر میرے قدموں تلے زمین نکل گئی تھی۔ میری اماں فوراً بولی، جلدی آؤ کامران، تم کہاں پر ہو؟ ارم کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے، اسے سانس نہیں آ رہا، پورا محلہ اکٹھا ہو چکا ہے، جلدی گھر آؤ۔ امی کی بات سن کر میرے ہاتھ پاؤں کانپ اٹھے۔ میں فوراً باہر کی طرف بھاگا، ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے میرا دل مٹھی میں لے کر مسل دیا ہو۔ میرا دل دماغ بالکل کام نہیں کر رہا تھا۔ اگر ارم کو کچھ ہو گیا تو میرا کیا ہوگا؟ پولیس مجھے لے جائے گی، یہ سوچ کر ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ وہ جو اس کی بالکل فکر نہیں ہو رہی تھی، فکر مجھے صرف اپنی تھی کہ اس کی وجہ سے کہیں میں کسی مصیبت میں نہ پھنس جاؤں۔ میں فوراً گھر پہنچا تھا۔ گھر میں واقعی پورا محلہ اکٹھا ہوا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر جیسے ہی کمرے کے اندر قدم رکھا، اگلا لمحہ میرے لیے بھی سانس روک دینے والا تھا۔ میری بیوی کو بالکل بھی سانس نہیں آ رہا تھا۔ وہ تیز تیز سانس لینے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی۔ میں نے آگے بڑھ کر اس کی پیٹھ سلائی۔ اماں فوراً اس کو پانی پلا رہی تھی، لیکن کچھ بھی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ آخر اس کے ساتھ ہوا کیا تھا؟ ہم میں سے کسی کو بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں نے فوراً اسے اپنی گود میں اٹھایا اور جلدی سے باہر کی طرف بڑھا تھا۔ اسے گاڑی میں ڈال کر میں سیدھا اسپتال لے کر گیا تھا۔ ساتھ ساتھ میں اس کا ہاتھ دبا کر اسے تسلی بھی دے رہا تھا کہ تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ کھڑکیاں میں نے آگے پیچھے سب کھول دی تھی کہ اسے فریش ایئر مل سکے، مگر اس کی حالت بگڑتی ہی جا رہی تھی۔ میں اسے لیے سیدھا اسپتال آ گیا۔ ڈاکٹر نے اس کی حالت کے پیش نظر فوراً سانس دینے والی مشین لگائی تھی، جبکہ میں دھیرے دھیرے اب اسے دعائیں مانگنے لگا تھا کہ اللہ ابھی اسے بچا لے، میں بعد میں ایسی کوئی غلطی نہیں کروں گا، مجھے نہیں پھنسنا ان معاملات میں۔ میں مسلسل دعائیں کر رہا تھا جب تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر نے آ کر خوشی کی نوید سنائی تھی کہ ان کا سانس اب بحال ہو گیا ہے۔ سانس کی نالی میں کچھ مسئلہ ہو گیا تھا، مگر اب وہ بہتر ہیں۔ ان کا خیال رکھا جائے کیونکہ یہ اندرونی طور پر کافی کمزور ہیں اور ذہنی طور پر اذیت میں ہیں۔ ان کی بات سن کر میں نے فوراً ہی نظریں چرائی تھی۔ میں نے چھٹی کی اجازت مانگی تو وہ کچھ دیر ہمیں وہیں ٹھہرنے کی ہدایت کر کے دوسرے پیشنٹ کی طرف چلے گئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد مجھے میری بیوی سے ملنے کی بھی اجازت مل گئی تھی۔ میں وارڈ میں داخل ہوا تو وہ بند آنکھیں کیے لیٹی ہوئی تھی۔ میں نے قریب جا کر اسے ایک نظر دیکھا تھا اور نہایت سرد لہجے میں بولا، بہت ہی بڑی کوئی ڈرامے باز ہو، پورا محلہ اکٹھا کر کے تم نے بہت اچھا کیا ہے، تمہیں گھر جا کر بتاؤں گا۔ میری بات سن کر بھی اس نے آنکھیں نہیں کھولی تھی، البتہ مجھے یقین تھا کہ وہ ہوش میں ہی ہے۔ تھوڑی دیر بعد ہی نرس نے آ کر ہمیں اجازت دے دی کہ اب آپ گھر جا سکتے ہیں۔ نرس کا کہنا تھا کہ وہ میری بیوی نے آنکھیں کھول دی تھی۔ میں نے ہون احتشام نظروں سے بیوی پر ڈالی اور بنا اسے سہارا دیے آگے بڑھ گیا، جبکہ نرس نے بھی مجھے حیران نظروں سے دیکھا تھا۔ مجھے ان سب چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ وہی اسے تھام کر باہر لے کر آئی تھی، جبکہ میری بیوی کی حالت اب بھی کچھ بہتر نہیں تھی۔ مجھے اندر ہی اندر افسوس بھی ہو رہا تھا، جو بھی تھا وہ عورت ذات تھی، مجھے اس طرح اس کے ساتھ بدسلوکی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ پہلی بار مجھے اس بات کا احساس ہوا تھا، لیکن یہ احساس میں نے اپنے چہرے پر بھی آنے نہیں دیا تھا۔ اس کے لیے دروازہ کھول کر میں اپنی جگہ پر جا کر بیٹھ گیا، جبکہ کچھ لمحے بعد وہ گاڑی کا دروازہ بند کر کے آنکھیں موند گئی تھی۔ میں نے ایک نفرت آمیز نگاہ اس پر ڈالی تھی اور غصے سے پھنکارا، تمہارا بندوبست بہت جلد کروں گا، میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ تم جیسی گنوار لڑکی یہی ڈرامے بازی کر سکتی ہے۔ اگر میری زندگی میں کوئی پڑھی لکھی لڑکی ہوتی تو کبھی بھی یہ حرکتیں نہیں کرتی۔ تمہاری ڈرامے بازی ختم ہی نہیں ہوتی۔ جبکہ اس نے کچھ بھی نہیں کہا تھا، بس آنکھیں بند کیے بیٹھی رہی تھی۔ مجھے معلوم تھا اندر ہی اندر گھٹ رہی ہوگی، لیکن مجھے اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ میں سیدھا گھر کی طرف بڑھا تھا، ایک لمبی مسافت طے کر کے گھر آ گیا تھا۔
और बिना इसे अंदर लाए खुद आकर अपने बिस्तर पर लेट गया था। मेरी अम्मा फ़ौरन बाहर गई थी, इसे लेकर आई थी और मुझे सख्ती से हिदायत की थी कि अब तुम इसके साथ कोई बदतमीज़ी नहीं करोगे। तुमसे तो बात करना फजूल है। मैंने सिर्फ तुमसे कहा था कि अभी वो मज़ीद खुश कहती हूँ, इससे पहले ही मैं भड़का था। अगर इतनी हमदर्दी हो रही है तो इसे मेरे कमरे में ले जाए। आप क्यों इस अजाब को मेरे सर पर मुसल्लत कर रही हैं? हर वक्त आपकी हमदर्दी का भूत मेरे सर पर सजा आया हुआ है। मेरी ज़िंदगी को आपने बिल्कुल खंडर कर दिया है। मैं एक पढ़ा लिखा इंसान हूँ, इतनी बड़ी कंपनी का मैनेजर हूँ, और ये गंवार अनपढ़ सिर्फ़ और सिर्फ मुझे अज़ियत देने के लिए आए है। अगर इसकी जगह कोई पढ़ी लिखी लड़की होती तो कभी भी मेरे साथ ये ड्रामेबाजी नहीं करती। मैंने करा ही क्या था? ज़रा सा गला क्या दबाया, मैडम ने अपनी सांस ही रोक ली, जबकि वो सर झुकाए खड़ी हुई थी। मैं इसकी तरफ देखना भी नहीं चाहता था। इसने भला वजह मुझे पूरे मोहल्ले में बदनाम किया था। मुझे मालूम था सुबह उठकर मैं बाहर निकलूँगा और लोग मेरे सामने आकर इसकी हैरियत के बहाने मुझे ताने मारेंगे, जबकि मेरी अम्मा बोली, अक्ल को हाथ मारो कमरान, बस कर दो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। इस वक्त से डरो जब अल्लाह तुम्हें भी बेटी देगा। जबकि मैंने सर झटक कर इन्हें देखा था और नहायत गुस्से से बोला था, अल्लाह मुझे बेटे ही देगा, नहीं चाहिए वजूद से अपनी कोई भी औलाद। दूसरी शादी करूँगा बहुत जल्द। जबकि मैंने वाज़ह तौर पर इरम के चेहरे पर कर्ब उतरता हुआ महसूस किया था। मुझे मालूम था इससे तकलीफ़ हुई होगी, मगर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। मैं करवट बदल कर आंखें बंद कर चुका था, जबकि वो अम्मा का हाथ दबाकर खामोशी से नीचे ज़मीन पर लेटने लगी थी। जब मेरी अम्मा फ़ौरन बोली, नहीं तुम ऊपर सोओगी, उठो जल्दी। जबकि वो सर नफ़ी में हिलाकर बोली थी, नहीं अम्मा, मैं नीचे ही ठीक हूँ, आप चली जाओ, आराम करो, मेरी वजह से आप परेशान मत हो। वो मज़ीद कुछ कहती इससे पहले मैं बोल पड़ा था। हाँ हाँ, फिर ड्रामेबाजी शुरू हो गई। मेरी माँ को इसी तरह इस औरत ने अपने काबू में किया है। जबकि मेरी अम्मा मुझे देखती हुई बोली, तुम बहुत जल्द पछताने वाले हो कमरान। तुम्हें तो रब्बुल आलमीन ऐसी सज़ा देगा कि तुम पानी के लिए भी तरसोगे। मैं बद्दुआ नहीं दे रही, लेकिन आज मैं तुम्हें बता रही हूँ, जो तुम इस मासूम के साथ कर रहे हो, खुदा तुम्हारे साथ भी अच्छा नहीं करेगा। ये कहकर मेरी माँ चली गई थी, जबकि मैंने गुस्से में तकिया उठाकर इरम के मुंह पे मारा था और इसको देखते हुए बोला, ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है। मेरी माँ मुझसे बदज़न हो रही है सिर्फ तुम्हारी वजह से, वरना इनकी ममता हर वक्त मेरे लिए छलकती थी। मेरी बात सुनकर इसकी आंखों से आंसू बह गए थे, जबकि मैं एक बार फिर इसको सुनाते हुए बोला, हाँ अब आंसू बहाकर मुझे भी माइल करने की कोशिश करो, लेकिन मैं कामरान हूँ, तुम्हारी तरफ देखना तक पसंद नहीं करूँगा। ये कहते ही मैंने एक बार फिर अपनी करवट बदल ली थी। मुझे मालूम था कि अब सारी रात रोएगी, मगर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। पूरी रात मेरी भी काफ़ी बेसुकून गुजरी थी। कई बार मैं उठा था, इसे देखा था, वो अब तक रो रही थी। तहज्जुद के वक्त भी इसके रोने की आवाज़ें आ रही थी। यकीनन वो नमाज में मुझे बद्दुआएं दे रही थी, मगर मैं जानता ही नहीं था कि वो औरत, नेक औरत, मेरे लिए क्या कर रही है। वो कौन है, इस बात से मैं मुकम्मल तौर पर गाफिल था। अगली सुबह का सूरज पूरी आबोताब से रोशन हुआ था। मेरी आंख सूरज की पहली किरण पर ही खुल गई थी। मैं उठा तो नज़र बेख्तियार सोफ़े पर गई थी। वो वहाँ बैठकर कुरान पाक की तिलावत कर रही थी, जबकि मैं मुंह बनाकर सीधा वॉशरूम गया था। फ्रेश होकर बाहर आया तो वो अब कमरे में नहीं थी। यकीनन नाश्ता बनाने के लिए चली गई होगी। मुंह साफ करके मैंने बेड की तरफ देखा तो मेरे कपड़े रखे हुए थे। इसकी आदत में शुमार था, जब से वो मेरी ज़िंदगी में आई थी, मेरे कपड़ों से लेकर मेरे खाने पीने का हर ख्याल वही रखती थी। अम्मा को अब कुछ कहने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती थी, हत्ता कि मैंने कभी इससे अपने किसी काम का तज़किरा भी नहीं किया था, मगर वो खामोशी से मेरा हर काम करती थी। मेरी जूते पॉलिश करना, मेरी जुराबें धो कर रखना, एक एक चीज़ इसने संभाल ली थी। मगर इसके बावजूद वो औरत मेरे काबिल नहीं थी। मुझे माँ सी नहीं बीवी चाहिए थी।
لیکن میں کیا کرتا، اب مجبوری تھی، اسی لیے اس کو نبھانا ہی تھا۔ وہ میرے دور کے رشتہ دار کی بیٹی تھی۔ گاؤں میں ہم سب ساتھ ہی رہتے تھے۔ کچھ سال پہلے پڑھائی مکمل ہونے کے بعد میں اپنی اماں کو لے کر شہر شفٹ ہو گیا تھا۔ یہاں پر آنے کے بعد میری نوکری لگ گئی تھی اور میری زندگی سنور گئی تھی۔ جب تک میں وہاں تھا یہ اسکول جاتی تھی، مگر اس کے بعد اس نے اپنی پڑھائی کو جاری رکھا یا ترک کیا، مجھے کچھ پتہ نہیں تھا، مگر اس کا حلیہ، اس کے انداز صاف بتاتا تھا کہ یہ ایک گھریلو عورت ہے۔ یقیناً اس نے 5 جماعت کے بعد کچھ پڑھا ہی نہیں تھا، ورنہ اب تک یہ اپنے حق کے لیے کھڑی ہو جاتی۔ یہی سوچ کر میں نے اپنا سر جھٹک دیا۔ فریش ہو کر میں باہر آیا تو برآمدے میں اشتہا انگیز خوشبو کی مہک فضا میں رچی بسی تھی۔ میں چپ چاپ جا کر اماں کے ساتھ بیٹھ گیا تھا، جبکہ وہ مجھ سے منہ موڑ چکی تھی۔ مجھے معلوم تھا یہ سب کیوں ہو رہا ہے، مگر مجھے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ کچھ دیر بعد ہی اس نے مزیدار ناشتہ میرے اور اماں کے سامنے لگا دیا تھا، جبکہ میری اماں فوراً اس کا ہاتھ تھام کر بولی، آؤ بیٹا، تم بھی ہمارے ساتھ کھا لو، جبکہ وہ سر نفی میں ہلا کر چپ چاپ کچن میں چلی گئی تھی۔ اس کی چپ مجھے اب زہر لگتی تھی۔ بعض اوقات تو میں اسے بلا وجہ اذیت دے کر بلوانے کی کوشش کرتا تھا، مگر نہ جانے اس نے چپ کا کون سا روزہ رکھا تھا کہ وہ کچھ بولتی ہی نہیں تھی۔ میں نے چپ چاپ ناشتہ کیا تھا اور اماں کو دیکھتے ہوئے بولا، اگر آپ میرے ساتھ اسی طرح سلوک کریں گی تو یاد رکھنا، میں اس لڑکی کے ساتھ اور بدتر ہو جاؤں گا۔ بلا وجہ میرے غصے کو ہوا مت دیں۔ جبکہ وہ فوراً بولی، تمہاری بہت زبان چلنے لگی ہے کامران۔ خدا اگر تمہیں بیٹی دے گا نا، پھر تمہیں احساس ہوگا کہ تم کسی یتیم مسکین بچی کے ساتھ ایسا کر کے کتنا ثواب کما رہے ہو۔ ہر مرد کو تبھی احساس ہوتا ہے جب اس کی اپنی بیٹی ہوتی ہے اور اس کے ساتھ وہی سب کچھ ہوتا ہے جو وہ کسی اور کی بیٹی کے ساتھ کر رہا ہوتا ہے۔ پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ اصل درد کیا ہوتا ہے۔ جبکہ میں کھانا چھوڑ کر اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا تھا اور ان کو دیکھتے ہوئے بولا، مجھے ان فضول باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کل رات کو بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ مجھے اللہ بیٹے ہی دے گا۔ جب آپ کا بیٹا ہوا ہے تو میرا بھی ہوگا۔ فضول باتیں میرے ساتھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بھلا وجہ میرے سر پر اس عورت کو مسلط کر کے میری زندگی تباہ کی ہے آپ نے۔ میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ یہ کہہ کر میں گھر سے نکل گیا تھا۔ یہ سب میری ماں کا ہی کیا دھرا تھا۔ پنچایت نے اس لڑکی کو میرے حق میں دیا تھا۔ اسی وقت میری ماں کو چاہیے تھا کہ وہ منع کر دیتی کہ ہم کیوں اس کی ذمہ داری لیں۔ خاندان میں اور لڑکے بھی تھے، گاؤں کے لڑکے بھی تھے، کوئی بھی اس سے شادی کر سکتا تھا، مگر بلا وجہ اس کا ساتھ میرے ساتھ باندھ دیا تھا۔ اور اب میں صرف اور صرف ان چیزوں کو سوچ سوچ کر اندر ہی اندر سلگ رہا تھا۔ نہ میرا کام میں دل لگتا تھا اور نہ ہی گھر پر۔ یہ لڑکی نہ جانے کیوں میرے دماغ پر اب سوار ہونا شروع ہو گئی تھی۔ کئی بار میں نے اس کو جھٹکنے کی کوشش کی کہ دفع کرو، مجھے اس سے کیا پڑی رہے گی، لیکن میں گھر نہ جانے اس لڑکی میں ایسی کیا کشش تھی کہ چاہ کر بھی میں اس کو نظر انداز نہیں کر پاتا تھا، اور پھر نظروں میں رکھ کر خود کو اذیت دیتا تھا اور ساتھ میں اسے بھی دیتا تھا۔ میں سیدھا ایک لمبی مسافت طے کر کے اپنے آفس پہنچ گیا تھا۔ ارادہ اب اپنے کیبن میں بیٹھ کر کچھ دیر ریلیکس ہونے کا تھا، مگر کہتے ہیں نا، جیسے آپ گمان کرو ایسا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کسی کے ساتھ برا کرو گے تو رب کائنات آپ کے ساتھ بھی کچھ اچھا نہیں کرے گا۔ آفس میں داخل ہونے کی دیر تھی کہ مجھے فوراً ہی باس نے بلا لیا۔ میں ابھی ان کے کیبن میں انٹر ہی ہوا تھا کہ وہ مجھے دیکھتے ہوئے دہاڑے، یہ کمپنی تمہاری ہے یا میری؟ آج مجھے تم اس بات کا جواب دے دو، کیا سمجھتے ہو؟ تمہارا جب دل چاہے تم آؤ گے، جو جی چاہے گا تم کرو گے، یہاں پر تم صرف اور صرف میری وجہ سے ہو۔ اگر میں نے تمہیں یہاں سے نکال دیا تو تمہاری کوئی اوقات نہیں۔ ان کی بات سن کر میں بری طرح سے گھبرا گیا تھا اور فوراً بولا، سر لیکن ہوا کیا ہے؟ میں نے کیا کر دیا؟ جبکہ اچانک ہی انہوں نے میرا ٹرمینیشن لیٹر میری طرف اچھالا تھا اور مجھے دیکھتے ہوئے بولے، دفع ہو جاؤ یہاں سے، میں تمہیں اپنی کمپنی میں دیکھنا بھی نہیں چاہتا۔ تم کیا سمجھتے ہو تمہارے دل میں جو آتا جائے گا تم کرتے رہو گے اور میں دیکھتا رہوں گا؟
इतना पागल समझा हुआ है मुझे, जबकि अब काफ़ी मैं संजीदा हो गया था। मेरे हाथ के तोते उड़ गए थे। खड़े खड़े उन्होंने मुझे नौकरी से निकाल दिया था। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। मैं इनको देखते हुए बोला, सर, आप इस तरह मुझे नौकरी से नहीं निकाल सकते। आपको पहले मुझे बताना चाहिए था कि मैंने क्या कर दिया है। आप ऐसे कैसे मेरे साथ कर सकते हो? मेरी गलती बताएं। जबकि वो फौरन बोले, मुझे तुमसे बात ही नहीं करनी चाहिए। तुम जैसे फिरौन सिफ्त इंसान को मैं अपनी कंपनी में रख ही नहीं सकता। जाओ यहाँ से। तुम पर जितना मैंने भरोसा किया था, तुम इससे भी गए गुजरे हो। मैंने तो पहले ही समझाया था, मगर मेरी सुनता कौन है? इसकी बात सुनकर मैं थोड़ा सा परेशान हुआ। इनकी बातें मेरी समझ से बाहर थी। ना वो शख्स मुझे ये बता रहा था कि मेरी गलती क्या है, ना ही मुझे ये बता रहा था कि वो बोलना क्या चाहते हैं। मैं मज़ीद कुछ कहता इससे पहले ही उन्होंने इंटरकॉम उठाया था और रिसेप्शन पर फ़ोन करके बोला, नीचे से गार्ड्स को ऊपर बुलाया था ताकि मुझे धक्के मारकर कंपनी से निकाला जा सके। मैं फ़ौरन इनके आगे हाथ जोड़कर बोला, सर, ऐसा मत करें। मेरा पूरा घर इसी नौकरी से चलता है। आप मुझे भले ओहदे से हटा दें, लेकिन इस तरह मत करें। मैंने गलती क्या की है, मुझे ये तो बताएं। मगर वो मेरी बात सुनना ही नहीं चाहते थे। उन्होंने मुझे इसी पल कंपनी से बेदखल कर दिया था और केबिन का दरवाज़ा खुला था। बेसाख्ता 2 गार्ड अंदर दाखिल हुए थे। इन्हें देखकर मेरे हाथ पांव फूल गए थे। मैं एक बार फिर इनके आगे हाथ जोड़कर बोला, सर, ऐसा मत करें। खुदा के लिए मुझे मेरी गलती तो बताएं। मगर वो मेरी बात ही नहीं सुनना चाहते थे। गार्ड्स मुझे घसीटना शुरू हो गए थे। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये मेरे साथ क्या हुआ है। एक मेहनती शख्स जिसने इतनी मुश्किलात बर्दाश्त करके आज ये मुकाम हासिल किया था, इसे खड़े खड़े नौकरी से निकाल दिया गया। ये कोई आम बात नहीं थी। मैं कंपनी के बाहर सर थाम कर बैठा हुआ था। मुझे मालूम था मेरी गाड़ी मुझसे छीन ली जाएगी। जो फ्लैट मेरे नाम पर है वो मुझसे ले लिया जाएगा। मैं अब क्या करूँगा? मेरे पास कुछ भी नहीं बचा था। मुझे अब रोना ही आ रहा था। कहते हैं मर्द रोया नहीं करते, मगर जब इन पर तकलीफ़ों का एक साथ पहाड़ तोड़ दिया जाता है तो इनके साथ यही सब कुछ होता है। उन्होंने मुझे फिरौन सिफ्त क्यों कहा था, ये बात बार बार मेरे दिमाग में आ रही थी। अचानक ही मेरे दिमाग में मेरी बीवी का ख्याल आया था, कहीं इसकी वजह से। मगर मैं अपना सर झटक चुका था। भला मेरी बीवी का इन मामलात में क्या लेना देना? इसे सोचकर तो मुझे मज़ीद तप चढ़ी थी। जब से वो मेरे नसीब में आई थी, मेरे साथ सब कुछ उल्टा ही हो रहा था। काफ़ी देर तक मैं वहीं बैठा रहा और फिर अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। अभी मैंने गाड़ी अनलॉक की ही थी कि इसी पल 2 गार्ड्स मेरे पास आ गए थे। एक ने मुझ पर बंदूक तानी थी और दूसरा मुझसे चाबी छटकते हुए बोला, साहब का हुक्म है कि आपसे गाड़ी ले ली जाए और बाकी के मामलात कंपनी के दूसरे ओहदेदार निपटाएंगे। बहुत जल्द आपका हिसाब भी कर दिया जाएगा और आपसे फ्लैट की फ़ाइल भी ले ली जाएगी। आप जैसे शख्स के साथ काम करना हमारी कंपनी के लिए तौहीन है। जबकि मैं फ़ौरन बोला, क्या तुम्हें मालूम है मुझे कंपनी से क्यों निकाला गया है? तुम मुझे कुछ बता सकती हो? इसने सर नफ़ी में हिलाया था और मुझे देखते हुए बोला, सर ने आपके साथ कितनी रहमदिली की और बदले में आपने इनके साथ क्या किया? आपके बारे में तो हमने कभी ऐसा सोचा भी नहीं था। पूरी कंपनी कहती थी कि आप जैसा इंसान पूरी दुनिया में नहीं, और आप। ये कहते ही वो दोनों गार्ड्स चले गए थे, जबकि मैं समझ नहीं पा रहा था कि ये क्या हो रहा है। इन सब के रवैये अचानक से तब्दील क्यों हो गए हैं। मैंने अपना सर झटका था और बाहर आकर मैंने गाड़ी मंगवाई थी। मैं अब रक्शे में तो नहीं बैठ सकता था। इतनी कंपनी का मैनेजर रह चुका था। मेरी महीने की तनख्वाह 6 लाख रुपए थी। मेरा म्यार ही मुख्तलिफ था। मैं ऐसी छोटी मोटी गाड़ियों में तो चलता ही नहीं था। कुछ ही देर बाद गाड़ी आ गई थी। मैं इसमें बैठकर अपनी आंखें बंद कर चुका था। दिल की दुनिया ऐसे तब्दील हो गई, मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। तकरीबन शाम 5 बजे मैं घर पहुंचा था। अंदर दाखिल होने की देर थी
کہ ایک اور نئی قیامت میرے لیے تیار تھی۔ اپنی ماں کے ساتھ بیٹھے مجھے کچھ دیر ہی ہوئی تھی جب وہ چہکتے ہوئے بولی تھی، ہم ابھی کچھ دیر پہلے ہسپتال سے ہو کے آ رہے ہیں، تم باپ بننے والے ہو۔ کتنی بڑی خوشی کی بات ہے۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا میں بھنگڑا ڈالوں، پورے محلے میں مٹھائی بانٹی ہے۔ میں نے تمہیں کتنی کالز کی، کتنے میسج کیے، لیکن تم نے کسی ایک کا بھی رپلائی نہیں کیا، ورنہ یہ خبر میں سب سے پہلے تمہیں دینا چاہتی تھی۔ اماں کی بات سن کر ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے میرا دل مٹھی میں لے کر مسل دیا ہو۔ میری نوکری جا چکی تھی اور اب یہ خبر میرا تو دماغ ہی کام نہیں کر رہا تھا۔ میں اماں کو دیکھتے ہوئے بولا، آپ کو یہ سب خوشی کی خبریں لگ رہی ہیں؟ آپ کو پتہ بھی ہے میرے ساتھ کیا ہو چکا ہے؟ جبکہ وہ فوراً بولی، کیوں، اب کیا مصیبت آ گئی ہے؟ جبکہ میرا دماغ کام کرنا بند کر چکا تھا۔ میں ان کو دیکھتے ہوئے بولا، مجھے کھڑے کھڑے نوکری سے نکال دیا گیا، آپ کا بیٹا بے روزگار ہو گیا ہے۔ جبکہ میری اماں فوراً اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی تھی اور مجھے دیکھتے ہوئے بولی، یہ سب کیا بول رہے ہو؟ تم دوست کی کمپنی کے قابل مینیجر تھے، کتنی جلدی تمہیں ترقی ملی ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ جبکہ میں نم لہجے میں بولا، جب سے یہ عورت میری زندگی میں آئی ہے، جب سے ہی میری زندگی میں تکلیفوں کا پہاڑ کھڑا ہو گیا ہے۔ میرا بس نہیں چل رہا، اسے گھر سے نکال دو۔ جبکہ میری اماں فوراً ہی ڈپٹتے ہوئے بولی، الٹی باتیں مت کرو، اب اس کی طبیعت صحیح نہیں ہے، تم کچھ بھی اس کے بارے میں نہیں کہو گے۔ اتنی بڑی خوشی ہمیں وہ دینے والی ہے، تمہیں تو اس کے پاؤں دھو دھو کر پینے چاہیے۔ جبکہ میں اپنے غصے میں اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور ان کو دیکھتے ہوئے بولا، میرا بس نہیں چل رہا، اس کے پاؤں ہی کاٹ دو، اور آپ دھو دھو کے پینے کی باتیں کر رہی ہیں۔ ابھی میں مزید کچھ کہتا، اسی پل ارم باہر آئی تھی اور مجھے دیکھتے ہوئے نرمی سے بولی، کیا ہوا ہے؟ کس نے آپ کو جاب سے نکال دیا؟ کچھ بتائیں مجھے۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے وہی کمپنی کی مالک ہو۔ میں غصے سے پھنکارتے ہوئے بولا، بھاڑ میں جاؤ تم اور تمہاری باتیں، خبردار جو تم نے مجھ سے بات کرنے کی بھی جرأت کی، یہ جو تم کارنامہ انجام دے کر بیٹھی ہو، تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں تم سے محبت کی قسمیں کھاؤں گا؟ تمہاری شکل تک دیکھنا مجھے پسند نہیں ہے، عذاب ہو تم۔ اور آئی ہے میڈم مجھ سے پوچھنے کہ نوکری سے کیوں نکال دیا، تم چلی کیوں نہیں جاتی میری زندگی سے، عذاب کی طرح میری زندگی میں نازل ہو گئی ہو؟ کون سا میری سکی خالہ کی بیٹی ہو جو تمہارا خیال کروں؟ میں بلا وجہ رشتہ جوڑا ہوا ہے، یہ کہہ کر میں گھر سے باہر آ گیا، اس بات سے بے خبر کہ میری زندگی اب کیسے تبدیل ہونے والی ہے۔ میری واپسی رات 12 بجے ہوئی تھی۔ میں کمرے میں داخل ہوا تو ارم زمین پر گہری نیند سو رہی تھی۔ میں بستر پر جا کر بیٹھ گیا۔ نوکری چلی جانے کی وجہ سے میں حد سے زیادہ پریشان تھا۔ اکاؤنٹ میں ابھی کافی پیسے تھے، 4 سے 6 مہینے میں بیٹھ کر بھی کھاتا تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، مگر مجھے ہمیشہ مستقبل کی فکر ستاتی رہتی تھی کہ اگر مجھے کہیں اور نوکری نہ ملی اور ایسی پوزیشن نہ ملی تو میرا کیسے گزارا ہوگا۔ اور جب آپ کو ایک بڑی کمپنی سے نکالا جاتا ہے تو دوسری کمپنی والے آپ کو لینے سے پہلے 1000 بار سوچتے ہیں، اور مجھے پتہ بھی نہیں تھا کہ مجھے کیوں نکالا گیا تھا۔ میں نے اس ٹرمینیشن لیٹر کو ہاتھ میں بھی نہیں لیا تھا کہ کم از کم میں اس کے ہی دیکھ کے پڑھ لیتا کہ نکالنے کی وجہ کیا تھی، اس کے بعد ہی میں آگے کی پلاننگ کر پاتا۔ اپنی غیر حاضر دماغی کی وجہ سے مجھے اب خود پر بھی بے حد غصہ آ رہا تھا۔ میں ابھی اپنا سر جھٹکتا جب اچانک میری نظر ارم پر پڑ گئی، جو کافی پرسکون سو رہی تھی۔ اچانک ہی میری نظریں پھسلتے پھسلتے اس کے پیٹ پر گئی تھی۔ میرے دماغ میں امی کی دوپہر والی باتیں گونجنے لگی تھی کہ تم باپ بننے والے ہو۔ یہ احساس ایک لمحے کے لیے میرے دل میں عجیب سی گدگدی پیدا کر گیا تھا، مگر میں نے فوراً سر جھٹک دیا تھا۔ اس عورت سے مجھے کوئی اولاد نہیں چاہیے، میں نے فوراً خود کو سمجھایا تھا اور دل ہی دل میں طے کر لیا تھا کہ اگلی صبح میں اس کا ابارشن کرواؤں گا۔ اس جیسی عورت کے ساتھ رہنا میرے بس سے باہر تھا، لیکن میں جانتا نہیں تھا کہ قدرت مجھے ایسا کوئی موقع دینے والی ہی نہیں ہے۔ کب میں سوچتے سوچتے گہری نیند سویا، مجھے کچھ پتہ ہی نہیں چلا۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب و تاب سے روشن ہوا تھا۔ میں نے کمرے میں نظر دوڑائی تو ارم کہیں بھی مجھے نظر نہیں آئی، شاید باہر ناشتے کی تیاری کر رہی ہوگی۔
मगर मैंने घड़ी की तरफ देखा तो सुबह के 7 बज रहे थे। ये वक्त इसके कुरान पाक पढ़ने का था। शायद आज जल्दी पढ़ लिया होगा। ये सोचकर मैं वॉशरूम में चला गया। ऑफिस तो जाना नहीं था, इसीलिए मैंने नाश्ता करके दोबारा सोने का इरादा ही किया था। अभी मैं वॉशरूम से फ्रेश होकर बाहर आया तो नज़र अपने कपड़ों के लिए दौड़ाई थी, मगर कपड़े बेड पर नहीं थे। यकीनन ऑफिस नहीं जाना, इसीलिए इसने कपड़े प्रेस नहीं किए होंगे। ये सोचकर मैंने बाल दुरुस्त किए थे और कमरे से बाहर आ गया। सुबह इसके नाश्ते की इतनी आदत हो गई थी कि मुझसे अब रहा नहीं जाता था। मगर मैं हैरत अंगेज तौर पर अपनी जगह खड़े का खड़ा ही रह गया। अम्मा का कमरा बंद था। यकीनन वो आराम कर रही थी। कभी कभी वो सुबह जल्दी जागती थी, मगर किचन बिल्कुल ठंडा पड़ा हुआ था। इरम का नामो निशान नहीं था, वरना सुबह सुबह हमारे घर में नाश्ते की इश्तिहा अंगेज खुशबू रची हुई होती थी। मैं फौरन अम्मा के कमरे की तरफ बढ़ा था। न जाने क्यों मेरा दिल तेज तेज धड़कने लगा था और मुझे कुछ अनहोनी के एहसास होने लगे थे। मैंने कमरे का दरवाज़ा खोला तो अम्मा अकेली अपने बिस्तर पर गहरी नींद सो रही थी। मुझे अब बेचैनी होना शुरू हो गई थी। मैंने फ़ौरन उनका वॉशरूम चेक किया था, जो खाली था। मैं अब सीधा छत पर आ गया था। अक्सर वो सुबह नमाज के बाद छत पर टहला करती थी, ये बात मुझे मालूम थी, मगर मैं ज़्यादा इस पर गौर नहीं करता था। मगर वो छत पर भी नहीं थी। अब मेरी जान हलक में अटकने लगी थी। आखिर वो गई कहाँ? इससे लाख इख्तलाफात से ही, इससे लाख नफ़रत से ही, मगर वो मेरी बीवी थी, मेरी ज़िम्मेदारी। अगर मैं इससे गाफिल हो गया तो मुझ जैसे मर्द पर लानत थी। मैं फ़ौरन नीचे आया था और जैसे ही ज़मीन मेरी नज़र मेन गेट पर पड़ी, मेरे लिए अगला सांस लेना मुश्किल हो गया था, क्योंकि मेन गेट की कुंडी खुली हुई थी। ये कोई मामूली बात नहीं थी, यानी इरम घर छोड़कर चली गई थी। मगर कहाँ? इस ख्याल ने लम्हे भर के लिए मेरी सांस रोक दी थी। मैं फ़ौरन भागकर अम्मी के पास आया था। इन्हें हड़बड़ा कर जगाया तो वो फ़ौरन उठ गई थी। मैं इनको देखते हुए बोला, इरम कहाँ पर गई है? आपने कहीं भेजा है? जबकि वो बोली, क्या बकवास कर रहे हो, पागल हो गए हो? इतनी सुबह क्यों जागे? आज तुम्हें जॉब पे थोड़ी जाना है। जबकि मैं इनको झंझोड़ते हुए बोला, अम्मी होश करें, इरम कहाँ पर है, कहाँ गई है? वो आपने कहीं भेजा है? जबकि अब वो थोड़ा होश में आई थी और मुझे देखते हुए बोली, मैं इरम को क्यों कहीं भेजूंगी, वो तो यहाँ के रास्ते भी नहीं जानती। इनकी बात सुनकर मेरी जान हलक में अटक गई थी। मैं फ़ौरन परेशान होकर बोला, इरम का कुछ नहीं पता, घर का दरवाज़ा खुला हुआ है, वो कहीं भाग गई है। ये कहते ही मैं अपने कमरे में आया। इसका सामान देखा तो वो भी कमरे में मौजूद नहीं था। अपने कपड़े वगैरह वो लेकर गई थी। इसकी याद से जुड़ा हर सामान वो अपने साथ ले गई थी। कमरे में कुछ भी नहीं था। मुझे अब बेचैनी होना शुरू हो गई थी। मैंने फ़ौरन गांव फ़ोन किया था। हमारे कुछ रिश्तेदार अभी भी वहाँ मौजूद थे। मैंने इरम का पूछा तो सबने लाइल्मी का इजहार किया था। हत्ता कि कुछ ने इरम को पहचानने से ही इनकार कर दिया कि आप किस इरम की बात कर रहे हैं। इनके ख़ानदान का तो कोई बच्चा ही नहीं। जबकि ये बात सुनकर मैं शदीद झटके में आ गया था। मेरी अम्मा का हाल भी कुछ ऐसा ही था। दोपहर तक मैं और मेरी माँ ने फैसला किया था कि हमें पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा देनी चाहिए, लेकिन वहाँ जाकर सिर्फ़ और सिर्फ हमें जलालत का सामना करना पड़ता। और मैं दिल ही दिल में कुछ खुश भी था कि चलो जान छुट्टी, अजाब मेरे सर से टल गई। मगर न जाने क्यों अंदर एक अजीब बेचैनी हो रही थी। वो हामला थी, यानी मैं बाप बनने वाला था, मेरी औलाद इसके पास थी। बस इससे एक ख्याल ने मुझे थोड़ा बेचैन कर दिया था। इसीलिए मैंने अपनी तरफ से काफ़ी हाथ पाँव मारे थे, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ था। तकरीबन 1 हफ़्ते बाद मुझे मेरी कंपनी से एक लेटर आया था। वो माजरतनामा था कि हमने आपको भला वजह नौकरी से निकाला, हालांकि आपकी कोई गलती नहीं है। हमने आपका रिकॉर्ड चेक किया है, आप बिल्कुल क्लियर आए हैं। कल से आप जॉब पर आ सकते हैं। कहने को अगर मैं चाहता तो बेगैरत होता, क्योंकि जितनी जलालत मुझे मिली थी वो किसी भी एम्प्लॉय को मिलती वो कभी नहीं चाहता था। लेकिन मैं एक साथ 6 लाख मिलने वाला मैनेजर था। भला मैं क्यों अपनी जॉब छोड़ता? इसीलिए मैं न चाहते हुए भी वापस चला गया। लेकिन जानता ही नहीं था ज़िंदगी मुझ पर इतनी तंग हो जाएगी। वक्त धीरे धीरे गुजरने लगा था। न चाहते हुए भी इस लड़की की कमी मुझे महसूस होने लगी थी। अनजाने में इरम को याद करता रहता। क्यों, कैसे, ये बात मुझे खुद समझ नहीं आती थी। वक्त और तेज़ी से गुजरा 2 साल बीत गए।
میری اماں نے اس دوران مجھے کافی دفعہ کہا کہ شادی کر لو، مگر میرا دل مطمئن نہیں ہوتا تھا۔ کتنی آفر مجھے آئی، کتنی لڑکیوں نے خود مجھے پرپوز کیا، لیکن میں راضی نہیں ہوا تھا۔ نہ جانے کیوں انجانے میں مجھے اپنا آپ کو سوروار لگتا تھا کہ میں نے اس لڑکی کے ساتھ کافی برا سلوک کیا، اسے اتنی تکلیف دی کہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی، اور کہاں گئی کچھ نہیں پتا۔ حالانکہ اس کے آگے پیچھے تو کوئی تھا بھی نہیں، بس یہی ایک گلٹ مجھے اندر ہی اندر کھاتا رہتا تھا۔ وقت اور تیزی سے گزرا تھا، دن مہینوں میں اور مہینے سال میں تبدیل ہوئے۔ مجھے ارم سے بچھڑے پورے 7 سال بیت چکے تھے۔ میں کافی مختلف انسان بن گیا تھا۔ ان 7 سالوں کے درمیان میری زندگی کافی بار تبدیل ہوئی تھی۔ میری نوکری کافی اچھی کر دی گئی تھی، مجھے مزید بڑا عہدہ مل گیا۔ اب میں مالک کے ساتھ ساتھ رہتا تھا، اگر وہ کمپنی میں نہیں ہوتے تھے تو ان کی جگہ میں ان کی پوزیشن سنبھالتا تھا۔ میری سیلری بھی کافی بڑھ چکی تھی، مگر ایک بہت بڑی تکلیف میری زندگی میں آئی تھی کہ میری زندگی کا ایک واحد سہارا میری ماں مجھ سے دور ہو گئی تھی۔ لیکن مرنے سے پہلے انہوں نے مجھے صرف اتنا کہا تھا کہ اپنی بیوی کو اور اپنی اولاد کو تلاش کرو۔ اگر اس لڑکی نے مرنے سے پہلے تمہیں معاف نہیں کیا تو تم ساری زندگی گناہگار رہو گے۔ اور نہ جانے کیوں اماں کی یہ بات مجھے اندر ہی اندر تکلیف دیتی رہتی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے میں بہت بڑا مجرم ہوں، اتنا بڑا جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ وقت اور تیزی سے گزرا تھا اور آج زندگی میں پہلی بار میں دبئی کے لیے سفر کر رہا تھا۔ زندگی میں نے بہت پیسہ کمایا تھا، لیکن کبھی بھی مجھے بڑے بزنس ڈیلنگ کے لیے دوسرے ملکوں میں نہیں بھیجا گیا تھا۔ کافی بار میں حیران بھی ہوا تھا کہ ایسا میرے ساتھ کیوں ہوتا ہے، مجھ سے کم تر لوگوں کو بھیجا جاتا ہے لیکن مجھے کیوں نہیں۔ مگر اس بار اچانک ہی مالک نے مجھے بھیجا تھا۔ میں کمپنی کے اونر سے ملنے کے لیے دبئی کمپنی میں بیٹھا ہوا تھا جب اچانک کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور اونر داخل ہوئی تھی، مگر اگلا لمحہ میرے لیے سانس روک دینے والا تھا، کیونکہ سامنے کوئی اور نہیں بلکہ ارم کھڑی ہوئی تھی۔ سادہ شلوار قمیض پہنے، سر پر دوپٹہ اوڑھے، وہ آج بھی سادہ سی ارم تھی، مگر اس کا انداز، اس کی جھلک، اس کی بات کی گواہی تھی کہ وہ سادہ سی ارم نہیں ہے بلکہ اتنی بڑی کمپنی کی مالک ہے۔ اس نے مجھے یکسر نظر انداز کر دیا تھا۔ باز کی کرسی سنبھال کر اس نے میٹنگ کے آغاز کا حکم دیا تھا، جبکہ میں کچھ بول ہی نہیں پا رہا تھا۔ میں کچھ کہہ پاتا اس سے پہلے بولی بہتر ہوگا کہ پرسنل لائف کو ایک طرف رکھ کر مسٹر آپ پروفیشنل لائف میں آ جائے۔ بتائیے کیا آپ کے پاس ہماری کمپنی کے لیے؟ میں سب کچھ بھول گیا تھا۔ وہ کون ہے، میں کون ہوں، میں نے کیا کیا، اس نے میرے ساتھ کیا کیا ہے۔ میں بس بے اختیار میں اس کے قدموں میں بیٹھ گیا تھا۔ میں نے اس کے پاؤں پکڑ لیے تھے اور پھر روتے ہوئے اپنا سر اس کے قدموں میں رکھ دیا تھا۔ 7 سال سے میں اس لڑکی کو ڈھونڈ رہا تھا جس نے میری زندگی یوں پلٹ دی تھی۔ میری ماں نے مرتے وقت کہا تھا کہ اگر یہ مجھے معاف نہیں کرے گی تو میں کبھی بھی جنت میں نہیں جا پاؤں گا۔ میں نے ایک لڑکی کا بہت دل دکھایا ہے، اور پھر اس نے مجھے جو حقیقت بتائی، اسے سن کر تو میں مزید شرمندہ ہو گیا۔ وہ کوئی میری دور کی خالہ کی بیٹی نہیں تھی، وہ گاؤں کی نہیں تھی، دراصل وہ میری کمپنی کے باس کی بیٹی تھی۔ اس نے مجھے کمپنی میں دیکھ کر پسند کیا تھا۔ براہ راست وہ میری زندگی میں اس لیے نہیں آئی کیونکہ وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ میں کتنے پانی میں ہوں، جیسا میں نظر آتا ہوں ایسا ہوں بھی یا نہیں۔ اسی لیے اس نے پورا ایک منصوبہ کر کے مجھے اپنایا تھا، اور میں نے ہمیشہ کی طرح اپنی کم عقلی کا مظاہرہ کر کے اس کا دل توڑ دیا تھا۔ اور جب وہ حاملہ ہوئی، اس کے باوجود میں نے اسے ذلیل کیا تو وہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ میرے باس کی 3 کمپنیاں تھیں، ایک لندن میں، ایک دبئی میں اور ایک پاکستان میں، یعنی وہ پاکستان سے سیدھا دبئی آ گئی تھی۔ اللہ نے مجھے بیٹے سے نوازا تھا۔ میں نہ جانے کیوں بے اختیار شکر ادا کیا تھا کہ مجھے بیٹی نہیں ہوئی۔